दोस्तों, आज मैं आपको एक दिलचस्प किस्से के जरिए, एक दिलचस्प कहानी के जरिए एक बहुत बड़ी बात समझाने की कोशिश करूंगा। एक बहुत बड़े प्रॉब्लम की जो आज के जमाने में चल रही है उसकी सलूशन की बात करूंगा। आपको किस्सा सुनने के बाद वो प्रॉब्लम भी समझ में आ जाएगी कि आज हम क्यों परेशान हैं। तो किस्सा कुछ यूं है कि एक बादशाह के महल में एक धोबी और धोबी की बीवी काम किया करते थे। बादशाह और मलिका के कपड़े वगैरह धोने धुलाने का काम किया करते थे। एक दिन धोबी की बीवी बड़ी खुश नजर आ रही, यानी मलिका ने देखा कि आज धोबी की जो बीवी है धोबन, वो आज बहुत खुश है। तो उसने धोबी की बीवी से यानी धोबन से पूछा कि क्या बात है, आज तुम बड़ी खुश नजर आ रही हो। तो धोबन ने कहा कि आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है। मलिका भी खुश हो गई और उसको फौरन मिठाई मंगवाई और मिठाई पेश करते हुए कहा कि माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अरे फिर तो ये लो मिठाई खाओ और चुन्नू मुन्नी के पैदाइश की खुशी में ये मिठाई हमारी तरफ से आपको। ये दोनों में जब कॉन्वर्सेशन चल ही रहा था, इतने में बादशाह कमरे में दाखिल हुआ तो उसने मलिका को खुश देखा। तो चूंकि बादशाह अपनी मलिका से बहुत प्यार करता था और बहुत दिनों के बाद मलिका को इतना खुश देखा तो वजह पूछी कि मलिका, आज आप इतनी खुश क्यों है, क्या कोई खास वजह? मलिका ने कहा कि सुल्तान, ये लो मिठाई आप खाओ, क्योंकि आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है, इसलिए खुशी के मौके पर तो हम सबको खुश होना चाहिए ना। बादशाह चूंकि अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था, बादशाह ने फौरन दरबार से कहा कि ये मिठाई लो और हमारे पीछे पीछे इसको ले आओ। बादशाह बाहर दरबार में पहुंचा तो बादशाह चूंकि बहुत खुश था, वजीरों ने और दरबारियों ने जब बादशाह को खुश देखा तो वाह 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 की आवाजें सुनाई देने लगी ताकि जिन्ने इलाही यानी बादशाह सलामत और खुश हो जाए। तो जब दरबारी खुश थे और बादशाह उनसे ज्यादा खुश था तो जिन्ने इलाही ने फौरन सबको मिठाई तस्लीम करने कहा कि सब दरबारियों को और वजीर को मिठाई खिलाओ। मिठाई खाते खाते बादशाह से वजीर ने पूछा कि बादशाह सलामत, ये मिठाई आप किस खुशी में तकसीम कर रहे हैं? तो बादशाह ने कहा कि आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है। वजीर ने जब ये सुना तो वजीर भी बहुत खुश हो गया और दरबारियों से कहा कि भाई मिठाई खाओ, आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है। वजीर के बाजू में वजीर का ही मुशीर बैठा हुआ था। तो मुशीर ने वजीर आजम से पूछा कि जनाब वजीर आजम, ये चुन्ना मुन्ना क्या चीज है जिसकी वजह से हम सब इतने खुश हैं और मिठाइयां तकसीम हो रही है? वजीर आजम ने अपने मूंछों को ताव देते हुए थोड़ा दिमाग पर जोर दिया और फिर सोचने की बात कहा कि मुझे नहीं मालूम ये चुन्ना मुन्ना कौन है और क्या बला है। एक काम करता हूं, मैं बादशाह सलामत से पूछ लेता हूं। वजीर आजम ने हिम्मत करके बादशाह से पूछा कि बादशाह सलामत, जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं, ये चुन्ना मुन्ना कौन है? बादशाह सलामत भी थोड़े से घबरा गए और सोचने लगे कि वाकई मुझे तो ये पहले मालूम कर लेना चाहिए था कि ये चुन्ना मुन्ना है कौन। बादशाह ने वजीर से कहा कि मुझे भी इल्म नहीं है कि चुन्ना मुन्ना कौन है। वो तो मेरी बीवी मैंने मलिका खुश थी, तो उसकी खुशी की वजह जब मैंने पूछी तो उसने कहा कि आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है, इसलिए उसकी खुशी देखकर मैं भी खुश हो गया। उसने मिठाई तकसीम की तो मैंने भी मिठाई तकसीम की, जिसकी वजह से वो भी खुश थी, मैं भी खुश था, आप सब भी खुश हैं। आज मैं मलिका से पूछकर आपको बताता हूं। बादशाह घर आया। घर आने के बाद बादशाह ने अपनी बीवी से पूछा कि मलिक आलिया, ये चुन्ना मुन्ना कौन था जिसकी वजह से आप इतनी खुश थी और जिसकी वजह से हम भी खुश हो गए, वजीर भी खुश हो गए और सारा दरबार खुश हो गया। मलिक आलिया भी सर खुजाने लगी, कहने लगी कि मुझे भी इल्म नहीं है कि ये चुन्ना मुन्ना है कौन। वो तो धोबी की बीवी बड़ी खुश थी कि आज चुन्ना मुन्ना पैदा हुआ है, इसलिए मैं भी खुश थी।
اور میں نے سوچا کہ وہ خوش ہے تو میں بھی اس کی خوشی میں شریک ہو گئی. میں نے بھی اس سے نہیں پوچھا کہ یہ چننا مرنا کیا بلا ہے. دوسرے دن ملکہ عالیہ نے اس دھوبن کو بلایا اور اس سے کہا کہ ارے تیرا ستیہ ناش ہو، یہ بتا کہ یہ چننا مرنا ہے کون جس کی وجہ سے ہم بھی خوش، بادشاہ بھی خوش، اور پوری سلطنت میں مٹھائیاں تقسیم کی گئی، مٹھائیاں بانٹی گئی. آخر یہ چننا مرنا ہے کون؟ تو دھوبن نے کہا، یعنی دھوبی کی بیوی نے کہا کہ ملکہ عالیہ، چننا مرنا ہماری کتیا کا بچہ ہے جو کل ہی پیدا ہوا. ہائے، ملکہ عالیہ نے سر پیٹ لیا، کہا کہ میں کل ہی پوچھنی تھی تو اتنا ہنگامہ نہ ہوتا اور اتنی شرمندگی نہ ہوتی. کہانی ختم ہوئی. بالکل ایسا ہی حال آج کل ہماری عوام کا ہے. جو بھی خبر ملتی ہے، جو بھی میسج آتا ہے، جو بھی ویڈیو آتا ہے، جو بھی آڈیو آتا ہے، یا جو بھی جھوٹی خبر آتی ہے یا جھوٹی یا سچی، بغیر تصدیق کیے، بغیر اس کا فیکٹ چیک کیے فوراً دوسرے گروپ میں بھیج دی جاتی ہے. بس سنی سنائی باتوں کو سب ماننے لگ جاتے ہیں. کوئی ایک گھٹنا ہوتی ہے، کوئی ایک جگہ پر چھوٹا موٹا کچھ حادثہ ہوتا ہے، سالوں پہلے کا آڈیو ویڈیو یا کچھ فوٹوگراف، اور اس کو آج کل کی گھٹنا بتا کر افواہوں کا بازار گرم کیا جاتا ہے. آج کل سیاسی پارٹیوں کا پورا کھیل فیک نیوز پر ہی چل رہا ہے. ایک ٹرول آرمی بیٹھی ہوئی ہے فیک نیوز پھیلانے کے لیے. وہ ایسا اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہم فیکٹ چیک ہی نہیں کرتے. ہم فوراً اس امیج کو دیکھ کر، اس ویڈیو کو دیکھ کر، یا اس آڈیو کو سن کر، یا اس میسج کو پڑھ کر فوراً یقین کر لیتے ہیں اور اسے سچ سمجھ لیتے ہیں، اور کسی کو غور و فکر کرنے کی اب عادت ہی نہیں رہی. بس آ گیا. پہلے تو بھی یعنی کوئی خبر دینے والا ہوتا تھا تو دیکھا جاتا تھا، اس کے پاس میں جایا جاتا تھا، اس کے خاندان کو دیکھا جاتا تھا، اس کے ماضی کو دیکھا جاتا تھا کہ یہ جو بول رہا ہے یہ معتبر آدمی ہے کہ نہیں، یہ سچا ایماندار آدمی ہے کہ نہیں. جب وہ سچا اور ایماندار، اس کا خاندان بھی ایماندار ہوگا، تب اس کی بات کا یقین کیا جاتا تھا. آج تو بس ایک اننون نمبر سے کچھ میسج آ جائے، جس کو کبھی جانتے پہچانتے نہیں، ایک گروپ میں ہزار لوگ ہیں، کوئی بھی میسج کر رہا ہے، اس کے بارے میں نہ اس کو ہم جانتے ہیں، نہ اس کے خاندان کو جانتے ہیں، نہ کبھی زندگی میں اس سے بات ہوئی ہے. ایک نمبر ہے، وہ بھی ہمارے لیے نیا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس بات پر یقین کر لیتے ہیں اور پھر ہنگامہ ہوتا ہے. اگر کوئی بھی بات آپ تک پہنچے تو اس کی تصدیق کر لیا کرے تاکہ بعد میں آپ کو شرمندگی نہ اٹھانی پڑے. آپ کو معلوم ہے منی پور میں جو شرمناک گھٹنا ہوئی، یعنی جو اس دو عورتوں کے ساتھ میں جس کو برینا کر کے گھمایا گیا، اس پر بلاತ್ಕಾರ کیا گیا، وہ ایک فیک نیوز کا ہی نتیجہ تھی. ایک ذریعہ تھا، کچھ سالوں پہلے ایک ذریعہ تھا میڈیا، جہاں پر سچ پتا چلتا تھا. اب وہ بھی فیک نیوز کا اڈا بن چکا ہے. وہ بھی ایک پروپیگنڈا کا ایک چکیا بن چکا ہے. یعنی ایک زمانہ تھا کہ لوگ جھوٹ بولتے تھے اور میڈیا سچ ڈھونڈ کر لاتا تھا. آج کل ایسا ہو گیا ہے کہ میڈیا جھوٹ بولتا ہے اور لوگ سچ ڈھونڈ کر لاتے ہیں. اس لیے کبھی بھی کوئی بھی میسج، کوئی بھی آڈیو، کوئی بھی ویڈیو یا کوئی بھی آرٹیکل جب بھی آئے تو پہلے اس کی تحقیق کر لیا کرے. اپنے لیول پر جتنا بھی آپ سے ممکن ہو، جب آپ کو یقین ہو جائے کہ ہاں یہ سچ ہے اور یہ دوسروں کو بھیجنا مناسب ہے. کچھ سچ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جس کو شیئر نہیں کیا جاتا ہے نا. لگا کہ یہ ویڈیو سچا ہے، لیکن اس سے سماج کے اندر ایک گرمی پیدا ہو جائے گی، کہیں بھی دنگا فساد ہو سکتا ہے، یا کسی کو ہانی پہنچ سکتی ہے، یا کسی کو نقصان ہو سکتا ہے. حالانکہ وہ سچ ہے لیکن اس کو نہ پھیلایا جائے. اسی میں ہمارے لوگوں کا، ہمارے دیش کا بھلا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم بھی یہی ہے کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی خبر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرے. فیک نیوز اور فیک خبریں پھیلایا نہ کرے. اب جو میڈیا پہ فیک خبریں پھیلاتے ہیں ان کو تو لاکھوں کروڑوں روپے ملتے ہیں، اس لیے بھلے وہ جھوٹ ہی صحیح وہ چلا رہے ہیں،
ان کو प्रोपेगेंडा फैलाने का पैसा मिलता है। चलो वो पैसे तो कमा रहे, कम से कम भले आखिरत में क्या होगा वो अल्लाह जाने, लेकिन चलो दुनिया का तो फायदा हो रहा है। लेकिन हम जो फेक न्यूज फैला रहे हैं उसमें तो ना हमारा दुनिया का फायदा है न दीन का फायदा है, बल्कि दुनिया का भी नुकसान है और आखिरत का भी नुकसान है। यानी वो एक कहावत है महाराष्ट्र में हमारे कि बिन पगारी और फुल अधिकारी, यानी कुछ भी नहीं, पगार कुछ भी नहीं और दिन भर लगे हुए हैं। इधर का वीडियो उधर भेज, इधर का ऑडियो उधर भेज, नीचे लिखा हुआ है कि इसको फैलाओ, इसको वायरल करो, जैसे वो खुद कोई बहुत बड़ा फैक्ट चेकर हो। अल्लाह के लिए झूठी खबरें न फैलाया करें और सब लोगों से गुजारिश है कि अफवाहों पर ध्यान न दिया करें। ये अफवाहें लोगों की जान तक ले लिया करती है। ठीक है, अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए, यहाँ की अमन शांति तरक्की उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।